वजू कराने वाले को ये मकाम और मर्तबा अता कर दे, अल्लाह ने उनकी औलाद को कैसी रूहानियत अता की होगी। और जब औलाद की ये शान है तो गौसुल आजम की रूहानियत का आलम क्या है। ये गौसुल आजम दस्तगीर है, सरकार गौसुल आजम दस्तगीर की, जिसकी चौखट पर लोटा लेकर बैठने वाला, पानी पिलाने वाला, वजू कराने वाला, अल्लाह ने उनको ये रूहानी मकाम अता फरमाया। इसीलिए गौसुल आजम दस्तगीर पीरान पीर पीर रोशन ज़मीर, उनके मुतालिक हज़रत सैयदना मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रदी अल्लाह ताला अपने मलफूजात में फरमाते हैं कि गौसे पाक के वजूद नास पर मक्खी नहीं बैठती थी और आपके जिस्म से मुश्क की खुशबू आती थी बगैर इत्र के। और जब लोग आपके हाथ में मुसाफा करते, ये आखिरी उम्र की बात है मुसाफे की, तो हाथ हाथ से निकल जाता था, यानी हाथों में हाथ नहीं आता था, हाथ बाहर हो जाता था। तो किसी ने पूछा कि ये मुकाम अल्लाह ताला ने आपको कैसे दे, जबकि ये अहदीस में हुजूर की खुसूसियात में पढ़ते, अल्लाह के रसूल की खुसूसियात में आपको ये मकाम। तो फरमाते हैं अब्दुल कादिर पहले था, अब्दुल कादिर पहले था, अब अब्दुल कादिर नहीं है, जो कुछ देखते हो वो जलवे मोहम्मदी देखते हो। इसीलिए इमाम अहले सुन्नत कहते हैं मुस्तफ़ा के तने बेसाया का साया देखा, जिसने देखा मेरी जान जलवे ज़ेबा तेरा। गौस पाक ने 4 बीबियों से निकाह किया, 4 बीबियों से, और जब निकाह किया गौसुल आजम दस्तगीर ने, तो आपके निकाह में आने की वजह से उन 4 बीबियों को अल्लाह ने वो मकाम अता फरमाया कि शेख अब्दुल जब्बार कादरी अल जिलानी गौस पाक के बेटे सैयदना शेख अब्दुल जब्बार फरमाते हैं कि मेरी माँ की ये शान थी कि मेरी माँ मेरे वालिद गौस पाक की तवज्जो से उस मकाम पर पहुंच गई थी कि जब चिराग बुझा दिया जाता तो उनके चेहरे से ऐसी नूर की किरणें फूटती थी कि पूरा घर उससे मुनव्वर हो जाता। अगर वो अंधेरे जंगल में जाती तो उनके चेहरे की नूरानियत से वो जंगल मुनव्वर हो जाता। ये गौस पाक की तवज्जो से उनकी बीवी को अल्लाह ने मकाम अता फरमाया। आप अंदाजा फरमाएं मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, तो इन हालात में सरकार गौसुल आजम दस्तगीर बगदाद में कदम रखते हैं और फिर आपने बगदाद में इल्म हासिल किया। बगदाद के अंदर आपने कई दिन तक के तवील अरसे तक, एक रिवायत के मुताबिक 30 से 36 साल तक सिर्फ रियाजत और मुजाहिदे फरमाए। और फिर आपने देखा कि एक दिन अल्लाह के रसूल और मौलाए कायनात तशरीफ़ लाते हैं और पूछा अब्दुल कादिर मेरे बेटे तुम खिताब नहीं करते, तुम तकरीर नहीं करते, क्यों नहीं करते? तो अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह मैं अजमी हूँ, अजम के रहने वाला हूँ, ये अरबी लोग हैं, तो मैं इनके दरमियान खिताब कैसे करूं? तो सरकार ने फरमाया कि मुंह खोलो, और 7 मरतबा अल्लाह के रसूल ने अपना लुआब मुबारक हुजूर गौसुल आजम दस्तगीर के मुंह में डाला और मौलाए कायनात से कहा कि आप भी डालें। तो मौला अली ने 6 मरतबा डाला। पता चला 7 आते हैं लेकिन कभी बराबरी का तसव्वुर नहीं है। नबी ने 7 मरतबा डाला तो खुद 7 मरतबा नहीं, 1 मरतबा कम डाला, 6 मरतबा डाला। फिर गौस पाक फरमाते हैं उस लुआब का असर ये हुआ कि जैसे लोगों को उल्टी आती है, कह आती है लोगों को, वैसे मुझे तकरीरें और खिताबात आने लगे कि मैं रोकने पर भी नहीं रुकता था। फिर मैंने मदरसे में खिताब शुरू किया, मदरसा भर गया, जामा मस्जिद में खिताब शुरू किया, जामा मस्जिद कम पढ़ने लगी, फिर ईदगाह में मेरा मिंबर लगाया जाने लगा। फरमाते 70,000 का मजमा होता था, 400 उलमा कागज और कलम लेकर गौस पाक का खिताब जो है वो लिखा करते थे, तहरीर किया करते थे। और उस खिताब की शान ये होती थी जब गौस पाक जो है बयान फरमाते थे तो कुछ लोगों की चीखें निकलती, कपड़े फाड़ देते, कुछ इंतकाल कर जाते, कुछ बेहोश हो जाते, आने वाले तौबा करके जाते। एक मर्तबा का आलम यह है कि हुजूर गौस पाक का इम्तिहान लेने के लिए एक बहुत बड़े आलिम आए और सोचा कि गौस पाक कुरान की आयत कितनी पढ़ते हैं, गौस पाक अपने खिताब में कुरान की आयत कितनी पढ़ते हैं। तो वो बैठ गए एक रस्सी लेकर, डोरा लेकर, डोरा रस्सी नहीं बल्कि डोरा, पतला सा होता है ना धागा, उसको डोरा कहते हैं, डोरा लेकर बैठ गए। अब हुजूर गौस पाक ने बयान शुरू किया, एक आयत पढ़ी, उन्होंने डोरा में गांठ लगा दी, फिर दूसरी आयत पढ़ी, उन्होंने फिर गांठ लगा दी,
تیسری آیت پڑھی پھر گانٹ لگا دی. غوث پاک ان کی طرف مسکرا کے کہتے ہیں میں گانٹ کھولتا جاتا ہوں تو گانٹ لگاتا جاتا ہے. یعنی کہ بیٹھنے والا کیا کر رہا ہے چپکے سے. حضور غوث الاعظم دستگیر اس پر بھی نگاہ رکھتے تھے اور سرکار غوث الاعظم دستگیر کی محفل میں اکثر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حاضری ہوتی تھی. سرکار ابد قرار خود تشریف لاتے تھے. اللہ اکبر. مولائے کائنات تشریف لاتے تھے اور صرف مولائے کائنات نہیں, رسول اللہ نہیں, بلکہ غوث پاک فرماتے ہیں کبھی ابراہیم علیہ السلام, کبھی موسیٰ علیہ السلام, خضر علیہ السلام, ان بزرگوں کی حاضری غوث پاک کی محفل میں ہوا کرتی تھی. بلکہ حضور غوث الاعظم دستگیر کا حال یہ تھا. اللہ اکبر. سیدنا سید احمد کبیر رفاعی رحمت اللہ تعالی علیہ وہ بزرگ ہیں جنہوں نے رسول اللہ سے مصافحہ کرنے کا شرف حاصل کیا. بڑی شان, بڑا مقام, بڑا مرتبہ. ہم ان کے سلسلے سے بھی فیض یافتہ ہیں. لیکن حضور غوث الاعظم دستگیر کو رسول اللہ کی زیارت عالم بیداری میں کتنی مرتبہ ہوئی اس کا تو کوئی اندازہ ہی نہیں ہے, کوئی شمار ہی نہیں ہے. بلکہ آپ نے بار بار اپنے نانا جان کو عالم بیداری میں دیکھا. خود حضرت سیدنا شیخ علی ابن ہیتی رحمت اللہ تعالی علیہ جو غوث پاک کے مرید بھی خلیفہ بھی ہیں, ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور غوث پاک کی محفل میں بیٹھا ہوا تھا. بیٹھے بیٹھے حال یہ ہوا کہ مجھے تھکن تھی, میری آنکھ لگ گئی. اس لیے کہ کوئی مقرر اگر خطاب کر رہا ہو جوش و جذبات میں, آپ قریب بیٹھ کر کے سوئیں تو وہ اپنی بے عزتی سمجھتا ہے کہ بھئی میں بول رہا ہوں یہ سو رہا ہے. اس لیے کبھی کبھی کچھ لوگ ناراض بھی ہو جاتے ہیں. سوتے والے کہتے ہیں بھئی ذرا جاگ جا, تو میری بات تو سن, ہے نا. لیکن میں سونے والوں پہ کبھی ناراض نہیں ہوتا. میں یہ سوچتا ہوں جب شیخ عبد القادر جیلانی کے بیان میں لوگ سو جاتے ہیں تو اگر قادری کے بیان میں کوئی سو جائے تو پھر مجھے اس پر ناراض نہیں ہونا چاہیے. لیکن بہرحال میں نے دیکھا کہ لوگ بھی, میں اتنی جذبات میں چلا کر بولتا ہوں, سامنے بیٹھ کے سو رہے ہو, کرسی پہ بیٹھ کے سو رہے ہو, ادھر بیٹھ کے. شیخ علی ابن ہیتی فرماتے میں سو گیا تو ہوا یہ کہ سرکار غوث الاعظم دستگیر میرے سامنے آ کر کے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے. اب پیر اگر مرید کے سامنے ہاتھ باندھ کر آ کر کھڑا ہو کیا پوزیشن ہوگی, کیا حالت ہوگی. میری آنکھ کھلی, میں گھبرا گیا. شیخ میرے سامنے, وہ بھی ہاتھ باندھ کے ادب سے. بھئی پیر کے سامنے مرید کھڑا ہو تو بات سمجھ میں آتی ہے. مرید کے سامنے وہ بھی غوث پاک جیسا پیر, اور صرف پیر نہیں, پیرانے پیر. پیر نہیں, پیرانے پیر. سرکار غوث الاعظم دستگیر جو فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہوں, اللہ کے بھیدوں میں سے ایک بھید ہوں. مجھے کسی پہ قیاس نہیں کرنا, کسی کو مجھ پہ قیاس نہیں کرنا. انی عالم ما لا تعلمون کا راز بنا کر اللہ نے مجھے بھیجا ہے. یہ غوث الاعظم دستگیر کا فرمان ہے. حضور غوث الاعظم دستگیر کو اپنے سامنے کھڑا ہوتا دیکھ کر پریشان ہو گئے, ڈر گئے. خطاب بند تھا, لوگ بھی حیران تھے. تو سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نے جب لوگوں نے پوچھا حضور کیا ہوا, فرمایا اس سے پوچھو کیا ہوا. تو لوگوں نے شیخ علی ابن ہیتی سے کہا کیا ہوا. کہا میری آنکھ بند ہوئی تو میں نے دیکھا کہ اللہ کے رسول میرے خواب میں تشریف لائے اور میں نے حضور کا دیدار کیا. سرکار غوث پاک مسکرا کے کہتے ہیں یہ سوتے سوتے جو منظر دیکھ رہا تھا میں وہ منظر جاگتے جاگتے نہیں, اس منظر کو میں جاگتے جاگتے دیکھ رہا تھا. یہ حضور غوث الاعظم پیران پیر دستگیر کی شان ہے. تو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نے ایسے ماحول میں آنکھ کھولی اور پھر خطاب شروع کیا. بادشاہوں کو مخاطب ہو کے کہتے تھے, کیا کہتے تھے, بادشاہ سے کہتے تھے او ملحد. ہم لوگ جب خطاب کرتے ہیں تو کہتے ہیں میرے عزیز پیارے آقا کے پیارے دیوانوں, پیارے اسلامی بھائیوں. پتہ نہیں ہے, سب کا اپنا الگ الگ انداز ہے نا. لیکن غوث پاک جب بادشاہ سے, خلیفہ وقت سے مخاطب ہوتے تو کہتے ہیں او ملحد, سیدھے رہو, اللہ کے بندوں کو شریعت پہ رکھو. فرماتے ورنہ میں قاتل ہوں, تمہیں قتل کر دوں گا. یہ خطاب کا انداز تھا, یہ لہجہ تھا. اور فرماتے لوگوں سے مخاطبت کا انداز کیا تھا. فرماتے ہیں میرے جملے کڑوے ہیں لیکن میری پرورش جس ماحول میں ہوئی ہے میں ایسی ہی گفتگو کرتا ہوں. اس طرح غوث پاک فرماتے تھے. پھر کہتے تھے لوگوں جب تم روزہ رکھتے ہو, یہ غوث پاک کے خطابات ہیں, جب تم روزہ رکھتے ہو تو تم حلال پانی چھوڑ دیتے ہو, حلال کھانا چھوڑ دیتے ہو, اور جب افطار کرتے ہو
तो लोगों के खून से इफ्तार क्यों करते हो? लोग हैरान थे कि कौन बंदा है जो लोगों के खून से इफ्तार करे। लोग तो पानी से, खजूर से, फलों से इफ्तार करते हैं, कोई खून से इफ्तार कैसे कर सकता है? तो गौस पाक फरमाते जो हराम माल से तुम इफ्तार करते हो वो तुम्हारा माल नहीं है, बल्कि वो लोगों का निचोड़ा हुआ खून है, और तुम लोगों के खून से इफ्तार करते हो। सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब खिताब फरमाते थे, वो फरमाते थे ऐ दुनिया के लोगों, ऐ दुनियादारों, ऐ दुनिया के कुत्तों। इस तरह से खिताब का लहजा होता था। लेकिन कुर्बान जाएं, उस लहजे की हैबत का आलम यह होता था कि लोगों के दिल की दुनिया बदल जाती थी, लोगों के दिलों की दुनिया में इनकलाब बर्पा हो जाता था। अल्लाह अकबर। गौस पाक फरमाते हैं लोगों के दिल अल्लाह ने मेरी मुट्ठी में दे दिए। लोगों के दिल अल्लाह ने मेरी, मैं जिधर चाहता हूं लोगों के दिल फेर देता हूं। इसीलिए अगर कोई मकबूल अनाम बनना चाहे, अगर कोई लोगों में मकबूलियत चाहे, गौस पाक से रिश्ता मजबूत करे। फरमाते मैं लोगों के दिल जिधर चाहता हूं फेर देता हूं। एक मरतबा गौस पाक के एक मुरीद थे, आपके साथ जुमा की नमाज के लिए निकले, तो गौस पाक भी अकेले चल रहे थे, वो मुरीद साथ साथ चल रहे थे। दिल में ख्याल आया कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी मेरे गौस के लोग इतने दीवाने हैं, पूरा बगदाद शैदाई है, लेकिन कोई तवज्जो नहीं कर रहा है, कोई मिल नहीं रहा है। बस ये इधर सोचना था, उधर भीड़ आने लगी और ऐसी आई कि इनको धक्का दे के खूब दूर कर दिया और सब लोग करीब हो गए, मिलने जुलने लगे, खूब हंगामा होने लगा। इन्होंने सोचा वही अच्छा था कि लोग तवज्जो नहीं कर रहे थे, मैं तो करीब था। फिर भीड़ छट गई और फिर वो करीब आ गए। मुस्कुरा के फरमाया तू क्या समझता है, लोग मिलते हैं तो भी हमारा इख्तियार है, नहीं मिलते हैं तो भी हमारा है। हम जब चाहते अपनी तरफ मुतवज्जे करते हैं और जब चाहते लोगों की तवज्जो को हटा देते हैं। तो हुजूर गौसुल आजम दस्तगीर ने जो मेहनत की, खुलफा का एक जाल बिछाया। आपके खुलफा में से शेख अब्दुल काहिर सहरवर्दी रदी अल्लाह तआला, ये शेख शहाबुद्दीन उमर सहरवर्दी के चचा हैं, ये गौस पाक के खलीफे अजल हैं। इनके जरिए से शेख शहाबुद्दीन उमर सहरवर्दी गौस पाक के खुलफा में बाद के दर्जे में शामिल होते हैं। इसी तरह फिर शेख सादी शिराजी, शम्स तबरेज, मौलाना रूम, बहाउद्दीन रूमी, मौलाना रूम के वालिद, ये सब हुजूर गौसुल आजम के सिलसिले के खुलफा हैं। शेख मुहियुद्दीन इब्ने अरबी जिनकी शान ये कि जिनको सैयदुल मुकाशिफीन कहा जाता है, ये हातिम ताई की नस्ल से थे और इनके वालिद को औलाद नहीं थी, इनके वालिद को कोई औलाद नहीं थी। गौस पाक की चौखट पर आए, इन्होंने गौस पाक की ज़ियारत नहीं की है, लेकिन ये गौस पाक